अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिबात, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खैरियत से रखे। तालिबात, आज जमात हफ्तुम में हमारी दूसरे हफ्ते की चौथी क्लास है, जिसमें हम उर्दू का इंशा का काम करेंगे और इंशा के हवाले से आज हम मज़मून तहरीर करने के उसूल देखेंगे, पढ़ेंगे। मज़मून का खाका देखेंगे किस तरह होता है और एक मॉडल मज़मून के तौर पर आपके सामने मैं तहरीर करूँगी बोर्ड पर ताकि आपको मज़मून लिखने में आसानी हो। तो आइए मज़मून तहरीर करने के उसूल देख लेते हैं। जी तालिबात, आइए देखते हैं। ये आपकी उर्दू क़वाइद और इंशा की कॉपी है और जैसे कि मैंने बताया था आपको कि इसमें हम एक हिस्सा जो है कुछ पेपर्स पर, कुछ सफ़ात पर मबनी, पीछे के हिस्से में हम हिस्सा इंशा बनाते हैं और हिस्सा इंशा में हम वो तमाम काम करते हैं जो मज़मून और कहानी या ख़ुतूत नवीसी के मुतालिक होता है। ठीक है, तो इसके पहले पेज पर आप इस तरह टाइटल पेज बनाकर और इसके पहले पेज पर आप मज़मून लिखने के उसूल तहरीर करेंगे। ठीक है, मज़मून तहरीर करने के एक अच्छा मज़मून जो तहरीर किया जाता है उसके उसूल कुछ इस तरह हैं कि मज़मून तहरीर करने के लिए मुताल्ला वसी होना चाहिए और ज़बान और बयान में सादगी होनी चाहिए। यानी कि आपके पास बहुत सारी आप किताबें पढ़ें, छोटी छोटी कहानियों की, वाक़यात की और दूसरी मालूमात की किताबें पढ़ें। इससे ये होता है कि मालूमात जब ज़्यादा होती हैं तो मज़मून अच्छा लिखा जाता है। दूसरा पॉइंट, गैर ज़रूरी बातों से परहेज़ करना चाहिए। जो हमारे मज़मून का उन्वान है हमें उसी पर रहना चाहिए, इधर उधर की बातें नहीं करनी है, उसमें से मज़मून सही आपका तहरीर नहीं होगा। तीसरा, तसलसल का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। तसलसल से मुराद ये है कि रब्त हो एक बात का दूसरी बात से, ये नहीं कि एक दूसरी बात कर रहे हैं तो वो अगली बात जो है वो कहीं और से उसका ताल्लुक़ हो। नंबर 4, मौका महल की मुनासबत से अशार का इस्तेमाल बहुत अच्छा होता है। यानी कि मौका महल जो भी आपको वहाँ बात की जा रही है उसकी मुनासबत से आप शेर का इस्तेमाल करें तो एक अच्छा खूबसूरत मज़मून तहरीर हो जाता है। और शेर की भरमार नहीं करनी हमने मज़मून में, बस 2 से 3 अशार जो है एक मज़मून के लिए काफ़ी होते हैं। चूँकि आपकी क्लास 7 है तो इसमें आप 2.5 से 3 पेज का एक मज़मून तैयार करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, तो उसमें 3 अशार काफ़ी होंगे। मशहूर शख्सियात के बारे में ऐसी बातें ना लिखें जो तारीख़ी तौर पर गलत हों। यानी ऐसी बात किसी मशहूर शख्सियत के बारे में ना लिखी जाए जो सुनी सुनाई हो, कहीं आपने पढ़ी हो किसी किताब में तो वो लिखें, वो तहरीर करें, उसके अलावा नहीं। फ़िरक़ाबंदी और सियासी वाबस्तगी का इजहार ना करें। यानी कि अगर आप वतन के हवाले से कोई बात कर रहे हैं या मज़मून लिख रहे हैं तो उसमें अपनी सियासी वाबस्तगी, यानी जिससे भी आपको सियासी जमात जो अच्छी लगती हो उसका इजहार ना करें। आप सिर्फ एक तरफ़ा अपना जो है वो बयान उसमें लिखेंगे। मौजू से मुताल्लिक़ उलमा और मुफ़क्किरीन के अक़वाल ज़रूर तहरीर करें। कोटेशन ज़रूर होनी चाहिए। कुरान और हदीस का हवाला होना चाहिए। कुरान का हवाला देते हुए अगर दुरुस्त अरबी लिख सकते हैं तो ठीक है, वरना दुरुस्त तर्जुमा तहरीर करें। यानी अरबी का मामला है तो इसमें आप जो है अरबी अगर सही लिखनी आती है आपको तो ठीक है, वरना और याद है सही तो लिखें, वरना उसका तर्जुमा। फिर नवा जो हमारे पास नुक्ता है वो ये है, एराब वहाँ डालें जहाँ आप पुरएतमाद हों कि दुरुस्त है। एराब के मामला भी ऐसे ही होता है कि जहाँ हम जो है वो इस बारे में बिल्कुल पक्का यकीन हो कि ये एराब सही है, वहीं एराब हमने डालने हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे 10वां जो नुक्ता है वो एक बात को बार बार ना दोहराएं, इससे आपकी बात जो है वो बेवज़न हो जाती है। 11वां, मज़मून माशरे की खामियों, बुराइयों या नक़ाइस की निशानदही के बाद उसका हल और मशवरे तजावीज़ ज़रूर दें। यानी कि अगर आपने किसी चीज़ के बारे में कहा कि ये बुरी है या हमारी ये सिस्टम बुरा है, ये इसमें ये खामी है, ये नक़ाइस हैं, तो लेकिन उसका हल भी आपने ज़रूर देना है। सिर्फ बुराई करने से आपका मज़मून अच्छा तहरीर नहीं होगा। तहरीर के दौरान काट छाँट से गुरेज़ करें। यानी कि आप जो है अल्फाज काटने से और मिटाने से जो है वो ज़्यादा बचें। मज़मून में जगह जगह काटना इसके हुस्न को मुतासर करता है। मज़मून मुकम्मल हो जाए तो एक बार ज़रूर शुरू से पढ़ लें ताकि कोई गलती हो गई हो तो उसे दुरुस्त किया जा सके। ये तो हर चीज़ के लिए ज़रूरी है कि जब आप मुकम्मल तौर पर उसे लिख लें तो एक बार ज़रूर पढ़ा करें। इन तमाम उसूलों की पाबंदी करते हुए अगर मज़मून तहरीर किया जाए तो यकीनन एक बेहतरीन काविश होगी, एक बहुत अच्छा मज़मून आपके तैयार हो जाएगा। अब देखते हैं मज़मून तहरीर करने के उसूल के बाद मज़मून का खाका, कि मज़मून का खाका जो है वो किस तरह से होता है। सबसे पहले मज़मून का इब्तिदाइया होता है।
ابتدائیہ جو ہوتا ہے وہ ہم مضمون کے بارے میں جو بھی ہمارا ٹاپک ہوتا ہے، جو بھی عنوان ہوتا ہے، اس کا ہم تعارف دیتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ اگر جیسے علم کے بارے میں تو علم کا ہم معنی بتائیں گے، علم کے بارے میں بتائیں گے، اور اگر کسی شخصیت کا لکھ رہے ہیں تو شخصیت کی پیدائش اور ان کی ابتدائی تعلیم وغیرہ بتاتے ہیں۔ پھر اس میں شروع میں ہم شعر لکھ دیں گے تو بہت اچھا رہے گا۔ پھر ہماری دوسری چیز آتی ہے ابتدائیہ یعنی تعارف وغیرہ لکھنے کے بعد نفس مضمون۔ نفس مضمون وہ ہوتا ہے جو ہمارا عنوان ہے اس کے مطابق ہم نے بات کرنی ہے، اور اس کی اہمیت، افادیت، یہ ساری چیزیں بتانی ہوتی ہیں اس میں، ٹھیک ہے۔ پھر آخر میں ہمارا تیسرا جو حصہ ہے مضمون لکھنے کا وہ ہے اختتامیہ، یعنی ہم ختم کر رہے ہیں وہ چیز، وہ بات، تو اس کو اختتام کی طرف لے جاتے ہیں۔ اور اگر ہم کسی شخصیت کے بارے میں لکھ رہے ہیں تو پھر یہاں پر ہم ان کی کارناموں کے فائدے وغیرہ بتا دیتے ہیں، ان کی اگر وہ انتقال کر گئے ہیں تو ان کی وفات کے بارے میں بتا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہم کسی مضمون کا عنوان کے مطابق لکھ رہے ہیں، کسی علم کے مطابق یا علم کے بارے میں لکھ رہے ہیں یا وقت کی اہمیت کے بارے میں لکھ رہے ہیں، جو بھی، تو ہم اس کے اختتام میں یہی کہیں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اگر شعر آ جائے تو ایک بہترین مضمون تیار ہو جائے گا۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 سے 3 اشعار کافی ہوتے ہیں ایک مضمون کے لیے۔ اب ایک ماڈل جو ہے، ماڈل کے طور پر ایک مضمون دیکھ لیتے ہیں، پابندی وقت، ٹھیک ہے۔ پابندی وقت جو مضمون ہے آج ہم لکھ رہے ہیں، اور آپ نے بھی اسی پر لکھنا ہے۔ آپ کے جو سمجھ لیں کہ گھر کا کام ہے وہ یہی ہے آج کا، اور اپنی ڈائری ضرور لکھا کریں، جو آپ کو ڈائری مل رہی ہے وہ اپنی ڈائری میں روز کی تاریخ میں اتاریں، ٹھیک ہے، جس طرح آپ اسکول میں اتارتے تھے۔ آج مضمون ہے عنوان پابندی وقت۔ کیا عنوان ہے مضمون کا؟ پابندی وقت، یعنی وقت کی پابندی بہت ضروری ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے شعر ہم نے شروع کیا، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردون گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی۔ شروع ہم نے کس سے کیا؟ شعر سے، ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے وقت کے بارے میں بتایا کہ وقت کیا ہے۔ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا، گھڑی کی سوئیاں کبھی نہیں رکتی، جو وقت سے فائدہ اٹھا لیتا ہے وقت اس کے کام آ جاتا ہے، اور جو وقت کی قدر نہیں کرتا وقت اسے کوسوں پیچھے چھوڑ کر آگے نکل جاتا ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، وقت ایک عظیم دولت ہے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وقت کے بارے میں شعر بھی آ گیا، وقت کا تعارف بھی بتا دیا ہم نے، وقت ہے کیا، اور وقت کے بارے میں ایک ہم نے کوٹیشن یعنی مقولہ، قول جو بھی آپ کہیں وہ بھی ہم نے یہاں پہ لکھ دیا، ٹھیک ہے۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ وقت ضائع نہ کریں، ہر کام مقررہ وقت پر کرنے کی عادت ڈالیں، اور اب کبھی آج کا کام کل پر نہ ڈالیں۔ اب یہاں پر ایک موضوع شعر اور ذہن میں آتا ہے، تو پھر ہم یہاں پر لکھ دیتے ہیں وہ شعر، آج کا کام جو کل پر چھوڑا، کل بھی رہے گا یوں ہی ادھورا، کل کل مت کر پچھتائے گا، وقت کا پنچھی اڑ جائے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر، آپ سمجھ بھی رہے ہوں گے ساتھ ساتھ کہ دیکھیں ہم نے پہلے شعر لکھا، پھر اس کا عنوان کا تعارف دیا، تعارف دینے کے بعد ہم نے یہاں پر اسی سے متعلق پھر ایک شعر ذہن میں آیا تو ہم نے یہاں پر وہ شعر بھی لکھ دیا۔ اب آپ نفس مضمون میں وقت کی اہمیت بتائیں گے، وقت کی پابندی کے فائدے بتائیں گے، اور جو وقت کی پابندی نہیں کرتے اس کے نقصانات بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں آپ کیا کریں گے؟ آخر میں اختتام میں آپ وقت کی ہمیں کیا کرنا چاہیے بحیثیت طالب علم، آپ طالب علم ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں، وقت کو کیسے آپ بچا سکتے ہیں اور وقت کس طرح قیمتی بنا سکتے ہیں، یہ لکھیں گے۔ اور آخر میں اگر کوئی شعر آتا ہے تو وہ شعر بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وہ شعر جو ہے اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سارے اشعار وقت کی پابندی، کیونکہ وقت کی پابندی ایک ایسا موضوع ہے جس سے کہ بہت سارے اشعار ہمارے سامنے آ جاتے ہیں۔ مثلاً صدا عیش دورہ دکھاتا نہیں، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، یا پھر ہو رہی ہے عمر مثل برف کے، ہو رہی ہے عمر مثل برف کے، دھیرے دھیرے رفتہ رفتہ دم بدم، ٹھیک ہے طالبات۔ اور اس کے علاوہ بھی ایک اور شعر ہے جو آپ غور سے سن لیں، کہیں بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں، لکھ سکتے ہیں، ہے آج رخ ہوا کا موافق تو چل نکل، ہے آج رخ ہوا کا موافق تو چل نکل، کل کی کیا خبر، کل کی کسے خبر کہ کدھر کی ہوا چلے، ٹھیک ہے طالبات۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو یہ ساری بات اچھے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور تمام اشعار جو ہیں وہ بھی آپ نے غور سے سن لیے ہوں گے۔ یہ ہمارے جو مضمون کا ابتدا ہے یہ آپ اچھی طرح سے نوٹ کر لیں، دیکھ لیں، اور اس سے آگے آپ جاری رکھیں اپنا مضمون۔
اور آگے تک اس کو لے جائیں، اختتام کریں، اختتام پر شعر لکھیں، اس طرح آپ کا ایک اچھا سا مضمون تیار ہو جائے گا۔ اور آج کا کام آپ کا یہی ہے۔ اگلی کلاس تک کے لیے اپنی معلمہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔